अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे साथ आप लोग भी तकबीरात ईदैन, तकबीरात अय्याम तशरीक पढ़ी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा, व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। तकबीरात पढ़ते रहिए और आगे की बातें सुनिए। आज आपके सामने मैं चंद बातें ईद उल अज़हा के ताल्लुक़ से बयान करूँगा कि ईद उल अज़हा, ईद के दिन के मुस्तहब अमाल क्या हैं, सुन्नत क्या हैं, किस तरीके से हमें कौन सा अमल करना चाहिए। तो आइए हम शुरू करते हैं। ईद के दिन सबसे पहली बात, तकबीरात का तो एहतमाम पहले से ही करना है। ख़ास तौर पे ईद के दिन सुबह से ही तकबीरात का एहतमाम करेंगे। जो तकबीरात आपने सुना, उन तकबीरात का एहतमाम करें इस तरीके से कि उसको पढ़ते रहें, बार बार पढ़ते रहें, चाहे मर्द हों या औरत, हर एक के लिए ज़रूरी है कि वो तकबीरात पढ़ें। तकबीरात पढ़ने से आवाज़ तौहीद बुलंद होती है और फिर लोगों के दिलों में ये बात पैदा हो जाती है कि वाकई एक अल्लाह सुब्हानहू तआला है और उसकी तरफ मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ जाती है। अब इसके साथ दूसरा फ़ायदा ये भी है कि अगर दूसरे लोग गैर मुस्लिम वगैरह भी सुनते हैं तो उन्हें भी इस बात का इकरार करना पड़ता है, उनके दिल में भी ये बात जागोज़ी हो जाती है कि वाकई अल्लाह सुब्हानहू तआला एक है। तो बेहतरीन चीज़ है। दूसरी चीज़ जो ईद के दिन करनी है, वो ईद के दिन ईद की नमाज के लिए जाएंगे, उससे पहले हमें गुस्ल करना है। गुस्ल करना ईद के दिन सुन्नत है, मुस्तहब अमल है, इसलिए गुस्ल कर लिया जाए। उसके बाद तीसरा अमल जो है वो अच्छा और उम्दा लिबास पहना जाए। उम्दा लिबास, नफीस लिबास में नए कपड़े, नए लिबास अगर मैसर हैं तो ठीक है, नहीं तो जो लिबास मैसर है उसी को बिल्कुल साफ़ सुथरा कर कर और स्त्री प्रेस वगैरह कर कर सुंदर बना करके उसे इस्तेमाल करना चाहिए। चौथी चीज़, खुशबू वगैरह का इस्तेमाल करना है। खुशबू अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है, इसलिए खुशबू वगैरह का इस्तेमाल किया जाए। औरतें भी खुशबू इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन वो खुशबू जिसमें कोई महक ना हो बल्कि सिर्फ रंग हो। पांचवी बात, ईदगाह जाना है तो ईदगाह पैदल जाना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि ईदगाह पैदल जाया जाए। इसी तरीके से ईदगाह एक रास्ते से जाना और दूसरे रास्ते से वापस आना सुन्नत है। तो ईदगाह एक रास्ते से जाया जाए और दूसरे रास्ते से वापस आना है। सातवीं चीज़ ये है कि आम तौर से लोग ईद के दिन यानी ईद उल अज़हा, कुर्बानी के दिन रोज़ा की बात करते हैं, तो ईद के दिन कोई रोज़ा नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि आप ईद उल फितर में कुछ खा कर के जाते थे और ईद उल अज़हा में कुछ खाए बगैर जाते थे ईद की नमाज के लिए, और ईद की नमाज के बाद वापस आकर के खाना खाते थे। तो मालूम हुआ कि ईद के दिन अल्लाह के रसूल ने रोज़ा रखने मना किया है और आपने कोई रोज़ा रखा नहीं है। आप ये करते थे कि ईद उल अज़हा में ईद की नमाज के लिए बगैर खाए जाते थे और वापस आकर के खाते थे, चाहे वो खाना कुर्बानी के गोश्त के साथ होगा या ऐसे ही कोई खाना खाए। तो मालूम हुआ कि ईद के दिन बगैर खा करके जाना और वापस आकर के खाना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। उसके बाद ईद का रोज़ा, ईद के दिन का कोई रोज़ा नहीं होता है। अल्लाह के रसूल के इस अमल को भी रोज़ा नहीं कहा गया है और आपने खुद रोज़ा रखने से मना फरमाया। उसके दिन अय्याम तशरीक में भी, उसके बाद यानी ईद उल अज़हा के उस दिन के बाद 3 दिन और जो हैं, 11वीं तारीख, 12वीं तारीख और 13वीं तारीख ज़िलहिज्जा महीने की, इन 3 दिनों में भी रोज़ा नहीं रखना है, मना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा रखने के लिए मना, और इसमें खाने पीने का दिन है इसलिए भी मना फरमाया। आइए 9वीं चीज़ देखते हैं। ईदगाह पहुँच गए और ईद की नमाज अदा करनी है।
عید کی نماز 2 رکعت سنت نماز ہے۔ 10ویں چیز ہے عید کی نماز سے پہلے نہ کوئی اذان ہے نہ کوئی اقامت ہے، بغیر اذان اور بغیر اقامت کے عید کی نماز ادا کی جائے گی۔ 11ویں چیز ہے عید کی نماز میں پہلی رکعت میں جو سورت پڑھیں گے اور پھر سورت سے پہلے جو تکبیرات کہیں گے وہ یہ ہے کہ پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ کے بعد 7 تکبیرات زوائد اور دوسری رکعت میں قرأت شروع کرنے سے پہلے 5 تکبیرات زائد ہیں۔ تکبیرات اللہ اکبر یہ 7 مرتبہ پہلی رکعت میں اور اللہ اکبر 5 مرتبہ دوسری رکعت میں پڑھیں گے۔ 12ویں بات جو ہے نماز کے بعد خطبہ مسنون ہے۔ عید کی نماز میں نماز کے بعد خطبہ دیا جاتا ہے اور وہ ایک ہی خطبہ ہے، بیچ میں بیٹھا نہیں جاتا، اور نماز کے اس عید کے خطبے میں ممبر بھی نہیں ہوتا، اللہ کے رسول نے ممبر بھی نہیں لیا ہے۔ 13ویں بات ہے عید کی نماز میں پہلی رکعت میں جو سورت کی تلاوت کریں گے سورہ فاتحہ کے بعد وہ سورۃ الاعلیٰ ہے، اور دوسری رکعت میں سورۃ الغاشیہ ہے سورۃ الفاتحہ کے بعد۔ تو یہ سورۃ الاعلیٰ اور سورہ غاشیہ کا پڑھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اس طریقے سے 14ویں بات جو ہے عید کی نماز کے بعد قربانی کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دن پہلے عید کی نماز ادا کرتے تھے اور اس کے بعد دوسرا کام جو ہوتا تھا وہ قربانی کرنا۔ تو عید کی نماز ادا کی جائے اور اس کے بعد بلا تاخیر قربانی کا جانور ذبح کیا جائے، قربانی کی جائے، یہ مسنون ہے۔ اسی طریقے سے اس دن کے بعد 3 دن اور جو ایام تشریق ہیں وہ بھی قربانی کے دن ہیں، اس لیے ان میں بھی قربانی کرنا درست ہے۔ کوئی شخص اگر عید کے دن نہیں کرتا، ان 3 دنوں میں سے دن کے رات میں یا دن میں کسی بھی حصے میں کرے، قربانی درست ہے، وہ سنت پر عمل کرے گا۔ اس لیے کسی کے دل میں یہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ اگر ہم دوسری دن قربانی کرتے ہیں تو اس کی نیکی نہیں ہے، ایسا کوئی بات مسئلہ نہیں ہے۔ 15ویں بات اور آخری بات جو یہ ہے کہ عید کی نماز کے بعد معانقہ کرنا۔ دیکھتے ہوں گے آپ ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں، عید کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد گلے ملتے ہیں اور خوب ملتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کتاب و سنت میں کیا اس کا کچھ ذکر ملتا ہے۔ تو معلوم ہونا چاہیے کہ عید کے دن معانقہ کرنا، عید کے بعد ایک دوسرے سے گلے ملنا، یہ عید کی سنت میں سے نہیں ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کوئی عمل اس سلسلے میں اس طرح سے ثابت نہیں ہے کہ ایک دوسرے سے گلے ملا کرتے تھے۔ اگر کتاب و سنت میں بات ملتی ہے تو یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عید کے بعد ایک دوسرے کو تہنیت پیش کرتے تھے، مبارکبادی دیتے تھے اس طریقے سے یہ کلمات کہہ کر۔ وہ کلمات کیا ہے؟ تقبل اللہ منا ومنک، یعنی اللہ ہم سے اور تم سے قبول فرمائے۔ تو یہ کلمات کہہ کر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے تھے، تہنیت پیش کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ ہمیں بھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے، نہ ہی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کوئی عمل رہا ہے، اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی بات رہی ہے۔ جو بات ہے اس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ بات یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عید کے بعد جو ایک دوسرے کو مبارکبادی دیتے تھے وہ یہ کلمات کہتے تھے، تقبل اللہ منا ومنک۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم بھی اسی طرز پر عمل کرتے ہوئے، صحابہ کرام کے طریقہ کار کو اپناتے ہوئے ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادی اس طریقے کے دعائیہ کلمات سے پیش کریں۔ تقبل اللہ منا ومنک، یہ کلمات یاد کر لیجئے، اور عید کی نماز کے بعد ایک دوسرے سے جو آپ ملیں گے تو اس طریقے سے مبارکبادی دیں گے، نہ ایک معانقہ کریں گے۔ معانقہ کرنا عید کی نماز کے بعد صحابہ اکرام کا بھی عمل نہیں ہے، اس لیے اس سے بچنا ہی بہتر ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔